अस्सलाम वालेकुम। असलम एस्ट्रोलॉजी में अपनी यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुश आमदीद करता हूँ। 23 नवंबर से लेकर 29 नवंबर तक के हालात आपके कैसे गुजरेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो मिजाइचे बनाता हूँ तो इनमें मैं 3 तरह के इल्म इस्तेमाल करता हूँ। नंबर 1 इल्म एस्ट्रोलॉजी, जिसे आम तौर पर नजूमी कहते हैं, और दूसरा इल्म है इसमें इल्म अमल कहते हैं, और इसके अलावा तीसरा जो इल्म है इसमें इस्तेमाल करता हूँ वो होता है इल्म जफ़र। उसकी एक ब्रांच होती है जफ़र की, वो उसे हम कहते हैं मुस्तसिला। इससे ये मैं जायचे बनाता हूँ, तब जाके मैं अगर मैं सिर्फ एस्ट्रोलॉजी यानी सितारों का जायचा बनवाऊँ तो फिर मैं आपको ये जो छोटे छोटे मामलात हैं, रोज़मर्रा के मामलात हैं, ये मैं आपको आसानी से नहीं बता सकता। तो इसीलिए मैंने ये इल्म तीनों इसमें शामिल किए हुए हैं। मैं आपसे छोटी सी इल्तिजा करना चाहता हूँ कि आप मेरे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन के लाल वाले बटन पर आइकन पर आप क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। बुर्ज सुंबला वालों से, बुर्ज सुंबला वाले जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है तो वो अपने नाम का पहला हरफ देखें, जिसका पहला हरफ पे से शुरू होता है। पे से मतलब पाकिस्तान भी होता है, ऐसे कोई ज़्यादा होते हैं, नाम होते हैं बहुत से। पे और गैन, जिसे माना गालीचा, गैन गालीचा, इससे नाम शुरू होते हैं, तो वो भी ये बुर्ज सुंबला चेक कर लें और ये रीडिंग करें और हमारी ये वीडियो देखें। कुछ सुंबला वालों के जो कुछ माल के मामलात हैं, पैसे के मामलात हैं, वो तोक़ुफ़ का शिकार है। तोक़ुफ़ मतलब देरीना मकसद देर से हासिल होने वाले मकासद। कुछ आपके ज़्यादातर जो पैसे से वाबस्ता कुछ मामलात हैं वो इनसे आपको फ़ायदा मिलेगा, लेकिन तोक़ुफ़ के बाद कुछ दिनों के बाद देर से। और कुछ मामलात प्रॉपर्टी के भी आपको फ़ायदे में दिखाई दे रहे हैं। इस हफ्ते जो आपको फ़ायदे हासिल होंगे, पैसे के भी फ़ायदे हासिल होंगे, और जायदाद, ज़मीन और जायदाद की तरफ से भी आपको फ़ायदा होगा, लेकिन वो भी कुछ तोक़ुफ़ के बाद, मकसद कुछ दिनों के बाद, जल्दी में नहीं। और आपको इस हफ्ते अपने बिरादरान से, अपने करीबी रिश्तेदारों से, अपने बहन भाइयों से आपको इस हफ्ते फ़ायदा भी मिलेगा, खुशी भी मिलेगी। और जो आपको इनसे अगर कोई उम्मीदें हैं तो वो आपकी उम्मीदें इस हफ्ते पूरी हो सकती हैं। और आपके करीबी रिश्तेदारों में कोई फंक्शन हो सकता है, कोई शादी के मामलात हो सकते हैं, कुछ ऐसा आपके खूनी रिश्तों में, करीब के रिश्तों में दिखाई दे रहा है कि कहीं ऐसे मामलात हो सकते हैं। और आपका आना जाना भी दिखाई दे रहा है करीब की सिटी में, ख़ास करके शादी ब्याह या ऐसे फंक्शन के मामलात में आप करीब की सिटी में आपका आना जाना रहेगा। करीब की सिटी से आपको फ़ायदा होगा। आपको कहीं बिज़नेस के मामलात हैं, कुछ ऐसे भी हो सकता है कि आपके कुछ मामलात, कुछ बिज़नेस किसी दूसरे सिटीज़ से वाबस्ता हों, करीब करीब की सिटी से, तो इनसे आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा। और जिनका बिज़नेस ऐसा है जिनमें इनको दूसरी सिटी में जाना पड़ता है, आना जाना रहता है, तो इनको तो इस हफ्ते ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और जिनका बिज़नेस ऐसा है जैसे कुछ शादी के सामान बेचते हैं, कुछ ऐसे खुशी वाले जो सामान होते हैं, सालगिरह के सामान, जहाँ कोई बिज़नेस होता है, शादी के कुछ कपड़े होते हैं, कपड़ों का कारोबार होता है, कुछ कॉस्मेटिक का, शादी के मामला से जो जुड़े हुए होते हैं बिज़नेस है, इनसे इनको इससे ज़्यादा फ़ायदा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आपकी जायदाद में इस हफ्ते सबात होगा, मकसद मना ऐसा कि सबात हमेशा इंशाल्लाह आपके पास कायम रहेगी और कोई आपसे ये जायदाद छीन नहीं सकेगा। तो आपका चौथा होम है जो जायदाद का है, इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर कोई आप इस हफ्ते जायदाद खरीदेंगे तो वो आपके पास कायम और दायम रहेगी और हमेशा ज़्यादा अरसे तक आपके पास रहेगी, कोई उसे आपसे छीन नहीं सकेगा। और आपको इस हफ्ते खुशी मिलेगी, अपने बच्चों की तरफ से भी आपको खुशी मिलेगी, आपको कोई तोहफ़ा भी मिल सकता है। और आपको अपने ऐसे समझे आप जिससे प्यार करते हैं तो वो भी, इनसे भी आपको मुलाकात भी हो सकती है और उसकी तरफ से आपको अच्छा रिस्पांस भी इस हफ्ते मिलेगा। और आपको कोई इनाम भी लग सकता है, किसी का प्राइज़ बांध लिया हुआ है तो इसको भी इस हफ्ते इनाम मिल सकता है। इसको सेहत का मसला है तो इस हफ्ते इंशाल्लाह अल्लाह पाक की मेहरबानी से इनको सेहत मिलेगी और उनको शफ़ा मिलती हुई दिखाई दे रही है। अपने मुलाजिम की कमी महसूस होगी, कोई हैं जो अपने पास मुलाजिम रखते हैं तो इस हफ्ते इनको मुलाजिमों की कमी महसूस होगी।
اور کوئی شادی کرنا چاہے تو اس ہفتے ان کی شادی ہو سکتی ہے، اور اس ہفتے ان کو نیک عورت مل سکتی ہے۔ اس ہفتے آپ کو اپنے ازدواجی تعلقات جو آپ کے ہیں وہ اچھے رہیں گے، بیوی کی طرف سے آپ کو خوشی ملے گی، اور آپ کو مال بھی ملے گا، اور آپ کا کہیں دعویٰ ہے، کہیں آپ کا عدالتی معاملات کچھ ایسے چل رہے ہیں تو وہاں سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا۔ قرضہ وغیرہ لینے دینے کی اگر اس ہفتے بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کے قرضہ لینے دینے میں ایسی کوئی بات نہیں دکھائی نہیں دے رہی کہ کہیں سے آپ کو قرضہ ملے، یا کہیں آپ کو قرضہ ادا کرنا پڑے تو وہ آپ ادا کر سکیں۔ اور آپ کو عزت میں اضافہ ہوگا، آپ کے بزنس میں بھی اضافہ ہوگا، آپ کو خوشی میں ملے گی، اپنے افسروں کی طرف سے بھی آپ کو عزت ملے گی، وہاں سے آپ کو فائدہ بھی ملے گا، آپ کا پروموشن بھی ہو سکتا ہے اور عزت بھی آپ کو ملے گی۔ اور آپ کا اس ہفتے ایسے سمجھے کہ حالات جو ہیں سعادت مندی والے ہیں، اور آپ کے زیادہ تر کچھ معاملات ایسے ہیں جو آپ کو دوستوں سے آپ کے مقاصد حل ہوں گے، اور بزرگوں سے آپ کے مقاصد حل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جو بزرگ نیک بزرگ ہوتے ہیں ان کی طرف سے آپ کو اس ہفتے بدن ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ کوئی قیدی ہے تو قید میں بند ہے، جیل میں بند ہے، کوئی مقدمہ ہے، کسی کو سزا ہوئی ہے تو وہ اس ہفتے اس کو رہائی مل سکتی ہے۔ اور کاروبار کم ہوگا، شروع میں کاروبار تو اچھا دکھائی دے رہا ہے، لیکن پھر کچھ بیچ میں زیادہ کچھ بزنس کم ہو سکتا ہے، لیکن ہفتے کے اینڈ میں پھر دوبارہ وہ آپ کا بزنس کاروبار اچھا ہو جائے گا۔ گمشدہ اگر کوئی آپ کی چیز کوئی کھو گئی ہے یا ایسے کچھ معاملات ہو گئے ہیں تو وہ گمشدہ چیز آپ کو اس ہفتے مل سکتی ہے، اور آپ کو وہ مل جائے گی۔ آپ کی مشکلات اس ہفتے کم ہوں گی، آپ کو دوستوں سے امیدیں آپ کی پوری ہوں گی، اور آپ کو کسی دوست سے کوئی بھی آپ کا کوئی ایسا آپ نے کوئی امید لگائی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک کے حکم سے وہ دوستوں سے آپ کی مرادیں پوری ہوں گی۔ تو ہم نے جو برج سنبلا والوں کے جو مجموعہ نکالا ہے تو وہ اس ہفتے کیسے رہے گا، تو ان میں دو باتیں ہیں جو ان کے ہفتے کے اینڈ میں دکھائی دے رہے ہیں۔ ایک ہوتی ہے وہ حصول مراد، جو بھی مقصد حصول مراد کا مقصد ہے، جو بھی انہوں نے تقریباً جو مقاصد انہوں نے اپنے ذہن میں رکھے ہیں کہ یہ میرے پورے ہو جائیں تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک کے حکم سے وہ ان کے پورے ہو جائیں گے۔ اور جن کو صحت کے معاملات میں کچھ پریشانی ہے، کچھ بیماری ہے، تو آخری ہفتے میں ان کو مکمل اور زیادہ صحت ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، ان کے جو تکلیف ہے وہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ یہ ہیں حالات برج سنبلا والوں کے۔ تو ہم اب آتے ہیں برج اسد کی طرف۔ کا نام جن میم سے شروع ہوتا ہے یا جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے تو وہ برج اسد کو چیک کر سکتے ہیں، جن کا نام میم سے شروع ہوتا ہے، جیسے مبشر ہوتا ہے یا ایسے کوئی نام میم سے اسٹارٹ ہوتے ہیں، وہ اس کو ایم سے اسٹارٹ ہوتے ہیں، وہ اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ تو اس ہفتے برج اسد والوں کا ایک نیک سفر ہوگا، کہیں جانا ہوگا، اسے ان کو فائدہ ہوگا، اور اچھا فائدہ ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اور کچھ دشمنی بھی دکھائی دے رہی ہے، اپنے دشمنوں کی طرف سے ان کو عداوت رہے گی، کچھ ایسے حالات کچھ ایسے معاملات آ سکتے ہیں۔ اور پیسے کے معاملات میں ان کو اس ہفتے کچھ دقت رہے گی۔ دقت ہفتے کے شروع میں تو رہے گی، لیکن ہفتے کے اینڈ میں دقت کچھ اور زیادہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کچھ پیسے کے معاملات میں ان کو پریشانی ہوگی۔ اور اس کے علاوہ کچھ بچوں کے معاملات میں کچھ ایسی باتیں دکھائی دے رہی ہیں، کچھ پریشانی والی باتیں، کچھ دکھ والی باتیں، کچھ ایسی باتیں، کچھ غم والی باتیں ایسی کچھ سننے کو ملیں گی، جس سے آپ کو کچھ اس ہفتے پریشانی ہو سکتی ہے۔ اور اپنے محبوب کی طرف سے بھی آپ کو اس ہفتے پریشانی ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ بھائی بہنوں سے آپ کو فائدہ ملے گا، اور ان سے آپ کو خوشی بھی ملے گی، اور لیکن ایسا ہے کہ کچھ اس میں توقف ہے۔ بھائی بہنوں اور قریبی رشتہ داروں کی طرف سے آپ کی ہیلپ تو ہو رہی ہے، لیکن کچھ توقف کے بعد، یعنی مقصد کچھ دنوں کے بعد، کچھ تھوڑا دیر سے۔ اور اس ہفتے آپ کا جو قریب کا سفر ہے وہ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ وہ اس ہفتے مانا ہے، مانا کا مقصد ہے کہ آپ کا آنا جانا کہیں اس ہفتے قریب کی سٹی میں آپ کا آنا جانا نہیں رہے گا، مقصد آپ اپنی سٹی میں ہی رہیں گے۔ اور کچھ آپ کا جائیداد میں کچھ نقصان ہو سکتا ہے، اپنی پراپرٹی میں آپ کا کچھ نقصان ہو سکتا ہے، آپ اپنا گھر تبدیل بھی کر سکتے ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ آپ شفٹ بھی ہو سکتے ہیں، اور کچھ آپ سے دشمن وغیرہ ہیں
जो आपको कुछ उनमें जायदाद के मामलात में कुछ अदालतों में भी जा सकते हैं, कुछ अदालती मामलात भी हो सकते हैं आपके प्रॉपर्टी के मामलात पर। और वालिद साहब की तरफ से इस हफ्ते आपको कुछ परेशानी रहेगी, कुछ ऐसे मामलात होंगे कुछ जो परेशानी के बायस बने, जो जिनसे आप मोहब्बत करते हैं इनकी तरफ से आपको कुछ इस हफ्ते कुछ गलत प्रोपेगेंडा आपके लिए वो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मकसद वो ऐसे कि जैसे किसी पर तोहमत लगाई जाए, कुछ ऐसे आदमी हैं कुछ जिनको आप चाहते हैं वो आपके खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, मकसद वो आप पर तोहमत लगा रहे हैं। किसी जो आपका कोई मुलाजिम, जिनको कुछ मुलाजिम वगैरह हैं अपने काम के लिए उन्होंने रखे हुए हैं, तो इनकी तरफ से भी कुछ ऐसे हालात दिखाई दे रहे हैं जो आपके लिए अच्छे नहीं हैं। इस हफ्ते बुर्ज असद वाले जो फीमेल हैं इनके कुछ मर्ज़ में इजाफा होता हुआ दिखाई दे रहा है। जो फीमेल हैं, जो मेल हैं तो इनको इतनी परेशानी नहीं है, जो फीमेल हैं बुर्ज असद वाली तो इनको कुछ इस हफ्ते मामलात कुछ सेहत के मामले में ख़राब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुछ घरेलू मामलात में कुछ तनाज़ा रहेगा, मामलात आपके अच्छे नहीं रहेंगे, मियाँ बीवी में कुछ अनबन भी रहेगी, कुछ ऐसे हालात भी हो सकते हैं, कुछ इसमें कुछ एहतियात करना चाहिए। और जिसके साथ आपका बिजनेस या पार्टनर है तो इससे भी आपको इस हफ्ते कुछ एहतियात से काम लेना चाहिए, क्योंकि वो जो आपकी पार्टनरशिप है वो कहीं ऊपर नीचे भी हो सकती है, कोई टूट भी सकती है, कहीं कुछ ऐसा मामलात भी हो सकते हैं। कर्जा आपको अगर किसी से लेना है या कुछ देना है, किसी से आपको कर्जा लेना है तो इसमें कुछ तनाज़ा कुछ ऐसा अनबन दिखाई दे रही है। आपका किसी के ऊपर कर्जा है, वो आप अगर इससे इस हफ्ते लेने की कोशिश करेंगे तो वो बात झगड़े तक भी आ सकती है, और ऐसे समझे कि उसमें फ़ाइट भी हो सकती है और कुछ अनबन हो सकती है। इसीलिए इस हफ्ते थोड़ा ये आप ज़हन में रखें। और अगर आप कोई कर्ज़ा अदा करना चाहते हैं तो इस हफ्ते आपका कर्ज़ा अदा होना ज़्यादातर मुश्किल होता दिखाई दे रहा है। और अगर कोई आपका कोई प्रॉपर्टी है, कुछ उसे प्रॉपर्टी के मामलात में आपके कुछ किसी के साथ कुछ ऐसे मामलात चल रहे हैं शेयर के मामलात में, तो इनमें भी कुछ खौफ करना चाहिए। इसमें भी कुछ झगड़ा कुछ ऐसा मामला दिखाई दे रहे हैं कुछ असद वालों के प्रॉपर्टी के मामलात में। ज़्यादातर जो मामलात हैं इसमें कुछ टेंशन, कुछ अदालती कुछ फैसले और कैसे कुछ बातें फैसले में भी जा सकती हैं। और जो इल्म हासिल करना चाहते हैं बच्चे तो इनके लिए इस हफ्ते खुशखबरी है, वो इनके इल्म में इजाफा होगा। और लेकिन ऐसा है कि इनके जो अगर एग्ज़ाम होंगे तो एग्ज़ाम में वो इतने नंबर हासिल नहीं कर सकेंगे, लेकिन इनका जो इल्म है इनमें इजाफा होगा। और सफ़र इनके लिए इस हफ्ते फ़ायदा मंद है, कहीं वे दूर की सिटी में जाएंगे तो सफ़र से इनको फ़ायदा हासिल होगा, और इनका जो सफ़र होगा बेखतर होगा, कोई इसमें ख़तरा नहीं होगा, कोई ऐसी बात नहीं होगी। बिज़नेस आपका इस हफ्ते कम होगा। और जो मुलाजिम पेशा अफराद हैं तो इनको इस हफ्ते तो ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि जो इनके अफसर बाला हैं तो इनके ऐसे समझें कि इनके जो ओहदा है जिस पर ये फायज हैं तो इनसे इनको निकालने की भी कोशिश की जा सकती है कि कहीं इनका वो जो जॉब वगैरह हैं तो इनसे वो छीनी जाए। तो इसलिए इसका एहतियात करना इस हफ्ते ज़रूरी है, क्योंकि अफसरान का आप पर इस हफ्ते ऐसे समझे कि नज़र करम नहीं होगी, बल्कि ऐसे समझे कि कुछ ज़हमत होगी, कुछ ऐसे मामलात होंगे कि आपके खिलाफ होंगे। इसीलिए थोड़ा एहतियात करें। अपनी वालदा से भी आपकी इस हफ्ते कुछ परेशानी कुछ ऐसे मामला दिखाई दे रहे हैं जो अपनी आपको अपनी वालदा की तरफ से महसूस होंगे। और आपका बिज़नेस कारोबार इस हफ्ते अच्छा नहीं रहेगा, ऐसा अच्छा नहीं कि ऐसे कहें ऐसे समझें कि आप ऐसे समझें कि तंग हो जाएंगे कि ये जो मेरा बिज़नेस है मैं इसको छोड़ दूँ, मैं इसके बजाय कुछ और कर लूँ, तो ऐसे मामलात होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस हफ्ते कुछ दोस्तों से आपकी उम्मीदें पूरी होंगी, लेकिन कुछ दिनों के बाद जो आपके कुछ दोस्त हैं आपकी ज़्यादा हेल्प करेंगे, और आपके पास माल भी जमा हो सकता है, मकसद पैसा जमा हो सकता है, लेकिन कुछ दिनों के बाद, अभी नहीं, इस हफ्ते हो सकता है हो या ना हो, लेकिन कुछ अरसे में आपके पास माल भी जमा होना शुरू हो जाएगा, और आपको अपने दोस्तों से हेल्प भी मिलती हुई दिखाई दे रही है, वो भी आगे आपको मिलेगी। आपके कुछ दुश्मन हैं जो होंगे तो इनमें से कुछ दुश्मन ऐसे हैं, एक आधा दुश्मन है जो आपका इस हफ्ते सच्चे दिल से आपका दोस्त बन जाएगा। और अगर कोई कैद में बंद है, कोई जेल में सज़ा काट रहा है तो इसके लिए इस हफ्ते आज़ादी का इम्कान दिखाई दे रहा है। और आपकी इस हफ्ते जो ज़्यादातर उम्मीदें पूरी होंगी वो होगी अपने दोस्तों से
اور اپنے بچوں سے، آپ کے جو دوست وغیرہ ہیں تو ان سے بھی آپ کے معاملات بھی اچھے رہیں گے، ان سے آپ کو خوشی بھی ملے گی، ان سے آپ کو مراد حاصل ہوگی، اور اپنے بچوں سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدہ بھی ملے گا، خوشی بھی ملے گی، آپ کا مطلوب آدمی ہے وہ اس ہفتے واپس آئے گا۔ اور کچھ معاملات برج اسد والوں کے جو ہیں دکھائی دے رہے ہیں، جو زیادہ تر جو بڑے بڑے معاملات ہیں تو وہ تو ان کے لیے 4 مہینے 120 دن تک وہ ان کے بند ہو گئے ہیں، بڑے بڑے جو معاملات ہیں 120 دن تک وہ نہیں ہو سکیں گے ان کا جو یہ ہے۔ اور ان کا جو برج اسد والوں کا جو ہم نے مجموعہ نکالا ہے تو جو آخر میں ہے تو ان کا ایک تو مجموعے میں یہ آتا ہے کہ ان کا نیک سفر رہے گا، سفر سے ان کو فائدہ ہوگا، اور تمام کاموں میں ان کی انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے کامیابی ہوگی۔ لیکن جو زیادہ بڑے کام ہیں کچھ ایسے ذہن میں ہیں وہ تو 4 مہینے کے لیے بند ہے، 4 مہینے کے بعد وہ حل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ برج میزان والوں کی طرف جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے تو وہ برج میزان رے مطلب آر، جن کا نام رے سے تے والے اور رے والے، جن کے نام کا پہلا حرف رے سے تے سے یا توے سے شروع ہوتا ہے تو یہ برج میزان کو دیکھیں کہ ان کو چیک کریں تو یہ ان کے لیے ہی صحیح رہے گا۔ برج میزان والوں کی ابتدا جو ہوگی وہ خیر سے ہوگی، اور ان کی جو زیادہ امیدیں پوری ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں برج میزان والوں کی، وہ فیمیل کی طرف سے ان کو مدد ہوگی، اور زیادہ تر جو ان کی کچھ معاملات ہوں گے، زیادہ جو مین معاملات ہوں گے وہ عورتوں سے وابستہ ہوں گی، اور ان سے ہی آپ کی وہ مرادیں حاصل ہوں گی اور پوری بھی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ اور آپ کو اس ہفتے پیسہ بھی ملے گا، مال بھی ملے گا، اور ایسے سمجھے کہ مال میں اضافہ بھی ہوگا، پیسے میں بھی اضافہ ہوگا۔ کوئی گمشدہ چیز ہے آپ کی، اگر کوئی کچھ گم ہو گئی ہے، پیسے کی چیز ہے، زیادہ مہنگی چیز ہے تو وہ بھی آپ کو گمشدہ چیز آپ کو اس ہفتے مل سکتی ہے۔ تو آپ کی جو قریبی رشتہ دار ہیں ان سے آپ کو اس ہفتے کچھ دشمنی رہے گی، کچھ ان سے انبن رہے گی، کچھ ان سے جدائی رہے گی، کچھ ان سے نامرادی رہے گی، اور سفر سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ہوگا۔ کہیں آپ اگر جانے کا سوچ رہے ہیں تو وہاں سے آپ کو فائدہ مل سکتا ہے۔ اور آپ کو اس ہفتے جائیداد میں کچھ نقصان ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، جیسے گھر ہو، کوئی پراپرٹی ہو، کوئی جائیداد ہو، اس میں کچھ ایسے معاملات دکھائی دے رہے ہیں کہ اس میں آپ کو کچھ نقصان ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اور ایک مکان سے نکل کر آپ کسی اور مکان میں بھی اس ہفتے منتقل ہو سکتے ہیں، مقصد شفٹ ہو سکتے ہیں، لیکن یہ آپ کے لیے فائدہ مند نہیں رہے گا۔ ہفتے خوشخبری بھی ملے گی، اپنے بچوں کی طرف سے بھی خوشخبری ملے گی، اور جس کو آپ چاہتے ہیں ان کی طرف سے بھی آپ کو خوشخبری بھی ملے گی، اور ان سے آپ کو ایسے سمجھے کہ ملاقات بھی ہو سکتی ہے، اور آپ کو جن کو پرائز بانڈ وغیرہ لیے ہوئے تو ان کو اس ہفتے پرائز بانڈ کے انعام بھی لگ سکتے ہیں۔ اور جن کو صحت کا معاملہ ہے تو اس ہفتے وہ ان کو صحت میں شفا ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور ایسی شفا ہوگی جو ایسے سمجھے شروع میں تو وہ تقریباً صحیح ہو جائیں گے، لیکن پھر وہ دوبارہ اس مرض میں گرفتار ہو سکتے ہیں۔ اور آپ کے جو ملازم ہیں ان میں آپس میں کچھ، جو آپ کے ملازم ہیں ان سے آپ کا کچھ تفرقہ رہے گا، اور آپ کا جو شریک حیات ہے، جو آپ کے ازدواجی تعلقات ہیں وہ اس ہفتے صحیح نہیں رہیں گے، وہ ان میں کچھ احتیاط کی ضرورت ہے، اور تعلقات کو اچھے کرنے کی کوشش کریں۔ اور بزنس کے معاملات، بزنس وہ جو مقصد جو پارٹنرشپ والے ہوتے ہیں، شراکتی کاروبار ہوتے ہیں تو ان سے بھی آپ کو اس ہفتے معاملات میں کچھ اچھی اور بہتری لانی چاہیے، نہیں تو یہ کہ ٹوٹتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں آپ کے جو معاملات ہیں، شراکتی معاملات بزرگوں سے، اور جو ایسے کچھ آدمی ہیں ان سے آپ کو اس ہفتے کچھ احتیاط کرنا چاہیے، جو بزرگ ہیں، جو عزت والے ہیں، جو بڑے مان و شان والے ہیں، ان کی طرف سے آپ کو اس ہفتے کچھ خوف کرنا چاہیے، کچھ احتیاط کرنی چاہیے۔ آپ کا سفر ہو سکتا ہے، اور آپ کے علم میں اضافہ ہوگا، جو بچے علم حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے علم میں اس ہفتے اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور خواب آپ کے اچھے ہوں گے، نیک ہوں گے، اور آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا، اور سعادت آپ کو ملے گی، اور دوستوں اور بزرگوں سے آپ کے مقصد پورے ہوں گے، آپ کے مقصد بزرگوں اور دوستوں سے آپ کے پورے ہوں گے۔ لیکن ایک ایسا بھی آپ کو میں نے بتایا ہے کہ کچھ بزرگوں سے آپ کو احتیاط بھی کرنا چاہیے، جو بزرگ ہیں، جو افسر ہوتے ہیں یا ایسے بڑے آدمی ہوتے ہیں جو مان و شان والے ہوتے ہیں، تو ان کی طرف سے آپ کو کچھ خوف رہے گا، ان سے کچھ احتیاط کریں۔ لیکن آپ کا جو
मकसद पूरा होगा, वो एक होगा दोस्तों से और दूसरे होंगे बुज़ुर्गों से। और औरतों से भी आपकी मुरादें पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं। और आपके दोस्तों में कुछ ऐसे सच्चे दोस्त हैं, तो इनकी तरफ से आपको इस हफ्ते अच्छी हेल्प होती हुई दिखाई दे रही है। आपने कुछ अगर कोई ज़हन में कुछ ऐसी उम्मीदें वाबस्ता की हैं, तो अल्लाह पाक के हुक्म से आपकी उम्मीदें ये आपकी पूरी होंगी। हफ्ते आपके दोस्तों के में जो आपके दोस्त हैं, कुछ करीब के दोस्त ज़्यादा जिससे आपका उठना बैठना है, तो इनके इनके घर में या उनके कुछ शादी के हालात, कुछ फंक्शन के मामलात कुछ आपके दोस्तों के घरों में दिखाई दे रहे हैं कि कहीं आपका उधर जाना भी हो सकता है और वहाँ खुशी का माहौल दिखाई दे रहा है। और जो कैदी है वो कैद में है, तो इस हफ्ते इसकी कैद से रिहाई नहीं पा सकेगा, वो अभी कुछ दिन और जेल में इसको बेचना पड़ेगा। तो कारोबार बिजनेस इनका जो है अच्छा रहेगा और बेहतर रहेगा। बिजनेस के मामलात में इस हफ्ते आपके माशाल्लाह अच्छे नताज दिखाई दे रहे हैं और बुज़ुर्गों से आपकी उम्मीदें पूरी होंगी और अपने अफसरान से आपके जो बड़े अफसर होते हैं या बुज़ुर्ग होते हैं और कुछ इनसे भी आपको कुछ हेल्प मिलती हुई दिखाई दे रही है। मकसद ये है कि आपका जो मजमुआ है जो हमने निकाला है बुर्ज मीज़ान वालों का, तो इस हफ्ते इनका जो मजमुआ है वो है हुसूल मुराद, जो इनकी मुराद होंगी इनको हासिल होंगी। और जिनको कोई सेहत के मामले हैं, कुछ ऐसे मामला तो होते हुए दिखाई दे रहे हैं, आखिरी हफ्ते में इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक के हुक्म से वो इनकी सेहत सही हो जाएगी। पहले तो मैंने आपको बताया था कि वो इनको मर्ज़ होगा तो फिर दोबारा हो जाएगा, लेकिन जो एंड होगी इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक के हुक्म से इनको अच्छे नताज मिलेंगे, इनकी सेहत में बेहतरी होगी और सआदतमंदी होगी इस हफ्ते बुर्ज मीज़ान वालों के लिए। तो अब हम आते हैं बुर्ज अक़रब वालों की तरफ। जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, तो वो अपने नाम का पहला हरफ जिनका नून से शुरू होता है, मकसद इंग्लिश में एन और ये एन से मकसद है कोई भी नाम है, नोमान वगैरह ऐसा कुछ नाम हो ऐसा नाम होता है, तो ये जिनके नाम के पहले हरूफ में नून और ये है, तो वो ये बुर्ज अक़रब को देखें। तो बुर्ज अक़रब वालों के जो हालात हैं इस हफ्ते जो होगी वो कुछ रंज और गम से होगी और वो कुछ खर्चा करेंगे अपनी मर्ज़ी से और अच्छे कामों के लिए इनका कुछ खर्चा होगा, लेकिन वो कुछ खर्चा ज़्यादा हो जाएगा और इनका कुछ तनाज़ा रहेगा अपने बिरादरान से, अपने जो इनके होते हैं करीबी के रिश्तेदार, बिरादरान, बहन भाई वगैरह, इनसे बुर्ज अक़रब वालों की जुदाई भी रहेगी और इनसे इनको परेशानी भी रहेगी और इनसे कुछ तनाज़ा भी होगा। और अगर करीब की सिटी में अगर किसी को जाना हुआ, तो इस हफ्ते दिखाई दे रहा है कि करीब सिटी में आप जाएंगे 10-12 या 20 किलोमीटर के अंदर अंदर, तो वहाँ भी आपका जाना हो सकता है, लेकिन वो आपके लिए अच्छा नहीं होगा, वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित नहीं हो सकेगा। और आपको कोई खबर मिल सकती है, कोई इतला मिल सकती है जिसका ताल्लुक ऐसे समझे कि जुदाई से हो, कोई आपसे दूर जा रहा है या कोई जिसे आप चाह रहे हैं, जिसे आप मोहब्बत करते हैं, जैसे किसी भी आदमी से आप मोहब्बत करते हैं, जैसे आप अपने बच्चों से मोहब्बत करते हैं, तो इनमें कुछ ऐसी दिखाई दे रही है कि वो कुछ आपसे जुदा होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और जिनको मुलाज़िमों की ज़रूरत होती है, जिनके पास मुलाज़िम हैं, तो इनको इस हफ्ते मुलाज़िम मिल सकता है और अच्छा मुलाज़िम मिलने की उम्मीद की जा सकती है। और सफ़र और बीवी से आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा और आपके जो इज़्दिवाजी ताल्लुकात है इस हफ्ते आपके अच्छे रहेंगे और शराकती मामलात भी आपके अच्छे रहेंगे, इनसे आपको फ़ायदा मिलेगा। चोरी शुदा माल आपको वापस मिलेगा, अगर किसी का कोई चीज़ चोरी हो गई है कहीं, हो वापस मिलता हुआ इस हफ्ते दिखाई दे रहा है। और आप पर किसी का कर्ज है आपके ऊपर, तो वो भी आपका इस हफ्ते अदा हो सकता है। आप अगर किसी से कर्जा लेना चाहते हैं, तो वो भी आपको ऐसे समझें कि 25% तक आपको वो कर्जा मिल सकता है। और दूर के सफ़र से आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा और आपका इल्म में भी इस हफ्ते आपके जो तलीम पेशा जो बच्चे तलीम हासिल कर रहे हैं, इनके इल्म में इस हफ्ता इजाफा होता हुआ दिखाई दे रहा है। और कुछ ख्वाब ऐसे आ सकते हैं बुर्ज अक़रब वालों के जिनका ताल्लुक गम से हो, मकसद है गम वाले, अंदेशे वाले, ऐसे कुछ ख्वाब आते हुए दिखाई दे रहे हैं। और बुज़ुर्गों से, अफसरों से आपको इस हफ्ते इज़्ज़त मिलेगी और आपका कारोबार इस हफ्ते अच्छा रहेगा और आपको
عزت میں اضافہ ہوگا، مان و شان میں اضافہ ہوگا، اپنی والدہ سے بھی آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی، اور آپ کی مراد پوری ہوگی، مقصد آپ کے حل ہوں گے، وہ اپنے دوستوں سے آپ کے مقصد حل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر کوئی قید میں گرفتار ہے، کسی کو سزا ہے تو اس نے اپیل کی ہوئی ہے، تو اس ہفتے وہ اگر آزاد ہوا، دکھائی دے رہا ہے کہ آزاد ہو بھی سکتا ہے، لیکن پھر وہ دوبارہ پھر وہ گرفتار ہو جائے گا، اور آپ کو اس ہفتے کچھ خوف رہے گا دشمن کی طرف سے، کچھ پریشانی رہے گی، اس میں کچھ احتیاط بھی آپ کیجئے، اور تمام مقاصد آپ کے پورے ہوں گے، وہ ہوں گے ایک دوستوں سے، ایک بزرگوں سے۔ تمام جو مقاصد ہیں، تو وہ زیادہ تر جو مقاصد ہیں وہ آپ کے حل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اپنے دوستوں اور بزرگوں سے۔ کچھ دوستوں کی طرف سے آپ کو کچھ ایسی مشکلات ہوتی دکھائی دے رہی ہے، تو وہ بھی حل ہو سکتی ہے، وہ مشکلات کم بھی ہو سکتی ہیں، لیکن وہ ان کا جو سبب ہوگا وہ آپ کا دوست ہوں گے جو آپ کی کچھ مدد کریں گے، اس کی وجہ سے آپ کی مشکلات کم ہوں گی۔ تو اب ہمیں جو اقرب والوں کا عاقبت دیکھتے ہیں، مقصد مجموعہ نکالتے ہیں کہ یہ ہفتہ ان کا مجموعہ کیسا رہے گا۔ تو اس ہفتے برج اقرب والوں کا جو مجموعہ ہے تو وہ ہے کہ یہ ان کی عاقبت مقصد اچھی ہے، ان کا جو فائنل ہے وہ اچھا ہے اور نیک ہے، یہ ان کے لیے فائدہ مند ہے۔ تو ہم آپ سے اب اجازت مانگتے ہیں، اور جاتے آپ کو دوبارہ ہم یہ التجا کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل کے آئیکن کے آل پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔